बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमुना हुसैन प्रोग्राम बदलता ज़माना में नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक है कि बर्दाश्त और सब्र में फ़र्क। बर्दाश्त और सब्र को हम असल में एक ही तनाज़र में लेते हैं और इसका एक ही मतलब समझते हैं, मगर ऐसा नहीं है। अब बर्दाश्त और सब्र में फ़र्क क्या है? बर्दाश्त क्या है? यानी वो नापसंदीदा चीज़ या नापसंदीदा अमल जो कि आप अपनी ज़िंदगी में बार बार फेस करते हैं और उस पर रिएक्ट नहीं करते, इसको कहते हैं बर्दाश्त। और अगर आप उस पर रिएक्ट कर देते हैं तो वहाँ पे आपने बर्दाश्त नहीं किया। जहाँ पे बर्दाश्त की हद ख़त्म होती है वहाँ पे सब्र की हद शुरू होती है। अब सब्र वो चीज़ होती है कि जैसे आपके इर्द गिर्द नापसंदीदा हालात वाक़यात जिसके ऊपर ना आप आंख में आंसू लेके आए, ना आप लबों से शिकवा करें, ना उसका इजहार करें, बल्कि अपने आप को उस हालात वाक़यात को कबूल कर ले खुश दिली से और ख़ुद को अल्लाह के सपुर्द कर दे कि ए अल्लाह, हमने तुझे अपने तेरे सपुर्द कर दिया, अब तो हमारा बेहतर फैसला करने वाला है। यानी आप लोगों ने वो तमाम हालात वाक़यात को कबूल कर लिया और कबूल करते हुए आपने उस पर इक्तफा कर लिया, उसको कहते हैं सब्र। ये होता है बर्दाश्त और सब्र में फ़र्क। जोश मलियाबादी का शेर है कि वहाँ से है मेरी हिम्मत की इब्तदा वल्लाह, वहाँ से है मेरी हिम्मत की इब्तदा वल्लाह, जो इंतहा है तेरे सब्र आजमाने की। इसी तरह कुरान पाक में भी हमें यही तालीमात दी गई हैं कि कभी भी बुराई का जवाब बुराई से मत दो, बुराई का जवाब हमेशा अच्छाई से दो। इसकी बेहतरीन मिसाल हमें अपने पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है, जो कि एक औरत उन पे कूड़ा फेंका करती थी और उन्होंने मुस्कुरा के अपना सफ़र उतना तय कर लिया करते थे और कभी भी उन्होंने जवाब नहीं दिया, जबकि वो ताकत भी रखते थे। जब 8वें दिन उस खातून ने कूड़ा नहीं फेंका तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशवीश हुई और मालूम करने से पता चला कि वह औरत बीमार है। जब वो उसकी तीमारदारी के लिए उसके घर चले गए, उन्होंने उस बुराई का जवाब जब अच्छाई में दिया तो उस औरत ने इस्लाम कबूल कर लिया। तो ये हमें वो मैसेजेस दिए गए हैं जिन पे हमें अमल करने का भी हुक्म दिया गया है कि हम अपनी ज़िंदगियों पे भी इन तमाम तालीमात पे अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारें। इसी तरह ज़िंदगी में हमारे बेशुमार ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं जो कि हमें बर्दाश्त करने पड़ते हैं। बर्दाश्त के साथ साथ बाज़ औक़ात हमें सब्र भी करना पड़ता है। अब इस तरह है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि किसी के बहुत करीबी रिश्ता या बहुत प्यार वाला रिश्ता बीमार है और मिसाल के तौर पे किसी की वालदा अगर बीमार है तो वो हॉस्पिटल में एडमिट है, तो वहाँ पे डॉक्टर्स जो हैं वो अच्छे तरीके से देख रेख नहीं कर रहे, उनका रवैया आपके साथ कोऑपरेटिव नहीं है, अच्छा नहीं है। उससे क्या होगा कि आप उस वक़्त मुसीबत में हैं, मुश्किल में हैं, आप वो रवैया जो है बर्दाश्त करते हैं। आपकी क्योंकि मजबूरी होती है उस वक़्त, आप कोई ऐसा रिएक्ट नहीं कर सकते। फिर उसके बाद खुदा न खास्ता अगर आप की वालदा जिनकी भी कोई बीमार है जो कि हॉस्पिटल एडमिट थी, अगर वो उनकी डेथ हो जाती है तो वहाँ पे अब अमल शुरू होता है सब्र का, क्योंकि आप बहुत बेचैन हो जाते हैं कि हमारा ये करीबी रिश्ता, कोई नहीं चाहता कि मेरी वालदा या मेरा वालिद या कोई भी करीबी रिश्ता वो दुनिया से रुखसत हो। तो उसमें वहाँ पे आप लोग बहुत रोते हैं, लेकिन वक़्त आने पे एक वक़्त आता है कि आप जो है ना सब्र कर जाते हैं। यानी वक्त जो है वो सबसे बड़ा मरहम होता है, उसमें सब्र कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल एक लड़की जो है वो किसी स्कूल जा रही है, कॉलेज जा रही है, किसी इंस्टीट्यूट में जा रही है, तो वो क्या है कि रास्ते में कुछ लड़के खड़े अगर उनको परेशान करते, जैसा कि हमारी सोसाइटी में अक्सर आप देखते होंगे कि ये ऐसा अमल होता है, तो क्या है कि लड़की उस पर अगर रिएक्ट नहीं करती है, डेफिनेट वो उसको बर्दाश्त कर रही है। चंद रोज़ वो इस अमल को बर्दाश्त करती है। अगर किसी को मालूम होता है वो यही इसी परेशानी में कि अब मुझे ये काम यहाँ से गुजरना चाहिए कि नहीं, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बच्चियाँ जो है ना वो सारा कुछ छोड़ छाड़ के घरों में बैठ जाती है इस परेशानी से बचने के लिए, या इस अमल से या इस फेज़ से गुजरने से बचने के लिए कि ऐसा हमारी ज़िंदगी में ना हो। उससे क्या होता है कि वो सब्र करके घर पे बैठ गई।
ہمیں کبھی بھی ایسا جو میسیج نہیں دینا چاہیے جس سے کسی کی زندگی جو ہے وہ صبر کے لیول تک چلی جائے. اور اس طرح کیا ہوگا، وہ تو صبر کر کے بیٹھ گئی مگر اس کی جو اس نے کام کرنا تھا زندگی میں وہ عمل رک گیا. ایگزامپل کہ ایک آدمی جو کہ طاقتور بھی ہے، اگر اس پہ ظلم ہو رہا ہے تو اس ظلم کا وہ جواب بھی دینا چاہ رہا ہو اور دے سکتا ہو بہتر طریقے سے اپنی طاقت کے بل بوتے پہ، مگر وہ ریئیکٹ نہ کرے، کوئی اس کا جوابی ایسا جواب نہ دے، اس سے کیا ہوگا کہ یعنی اس نے برداشت کیا. اب ایک لمٹ تک ہر انسان جو ہے وہ برداشت کر سکتا ہے. ہر انسان کی کوئی نہ کوئی لمٹ ہوتی ہے برداشت کرنے کی. اب ایک اور میں مثال دینا چاہوں گی کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بڑا جو ہے وہ چھوٹے کو ڈانٹ رہا ہوتا ہے. چھوٹا جو ہے ایک دفعہ برداشت کرتا ہے، دوسری بار بڑے نے پھر کسی مجمع کے سامنے اس بچے کو ڈانٹا ہے یا کوئی ایسے برے طریقے سے ریئیکٹ کیا ہے تو وہ بالکل برداشت نہیں کرے گا، وہ اس کا جواب دے دے گا. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک بڑا جو ہے وہ چھوٹے کو ڈانٹ رہا ہوتا ہے، وہ ایک دفعہ بچہ برداشت کر لیتا ہے اگر آپ اسے اکیلے میں ڈانٹتے ہیں. دوسری بار جب آپ کسی مجمع کے سامنے یا چند لوگوں کے سامنے اس بچے کو ڈانٹتے ہیں تو بچہ اس کے اوپر برداشت نہیں کرے گا، وہ ریئیکٹ کر جائے گا. کیا ہوگا کہ آپ کی بھی عزت جاتی رہتی ہے. تو ایک چیز بار بار ایک عمل ایسا جو کہ ناگوار ہو بار بار کوئی بھی نہیں برداشت کرتا، لیکن یہ اگر جو انسان برداشت اور صبر کر لیتا ہے وہ دنیا میں ہر جنگ جیت جاتا ہے. برداشت اور صبر کی جو ہے وہ حدیں مختلف ہوتی ہیں، کبھی یکساں نہیں ہوتی ہیں. برداشت اور صبر کی بھی ایک حد ہوتی ہے، اور جو شعور رکھنے والے ہوتے ہیں، سمجھدار ہوتے ہیں، اس کی حد مختلف ہوتی ہے، اور کم ظرف لوگ جو ہوتے ہیں ان کی برداشت کی حد مختلف ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں زندگی میں برداشت اور صبر ایک ایسا عمل ہے، اگر ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہو جاتے ہیں تو ہم اپنی زندگی میں بہت ساری ایسی ناگہانی آفات جو ہیں اس سے بھی بچ سکتے ہیں. کیونکہ غصہ جو ہوتا ہے نا وہ شیطان کا دوست ہوتا ہے. شیطان ہمیشہ بھڑکاتا ہے انسان کو، اور انسان کو جب غصہ آتا ہے، اس غصے جب برداشت کی حد ختم ہوتی ہے تب غصہ آتا ہے اور صبر بھی ختم ہو جاتا ہے، صبر کہیں دور پرے رہ جاتا ہے. تو جب غصہ آتا ہے تو انسان کچھ ایسا عمل کر جاتا ہے جو کہ ایسا برا عمل ہو جاتا ہے انسان کے ہاتھوں کے جو ساری زندگی اس کا پچھتاوا رہتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے کہ شیطان جو ہے وہ ہمیشہ خوش ہوتا ہے بھڑکا کے، انسانوں کو انسانوں سے لڑا کے. جب آپ برداشت اور صبر کر لیتے ہیں وہاں پہ آپ شیطان کو حاوی نہیں ہونے دیتے، اور آپ سارے جتنے بھی حالات و واقعات جو نیگیٹو ہیں آپ کے ارد گرد رونما ہو رہے ہیں، جو ناپسندیدہ عمل ہے، یعنی ان کے اوپر غالب ہو جاتے ہیں، اور آپ سارے تمام حالات واقعات کو اپنی گرپ میں کر لیتے ہیں، اور آپ برداشت اور صبر جو ہے بڑی آسانی سے کر جاتے ہیں. انسان جو کہ ایسا ناپسندیدہ عمل جو ہے اس کو برداشت کرتا ہے، اس برداشت کی جب حد ختم ہوتی ہے، برداشت کی حد ختم ہونے کے بعد صبر کی حد شروع ہو جاتی ہے، تو وہ اپنے رب کو پکارتا ہے کہ اے اللہ میں اس کو فیس نہیں کر سکتا، میں قاصر ہوں، میں کمزور ہوں، میرا تو انصاف کر. میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر دیا، اپنے معاملات کو تیرے سپرد کر دیا. وہاں پہ اس نے اللہ کے سپرد خود کو کر دیا، اور اللہ تو بہتر عدل کرنے والا ہے، بہتر انصاف کرنے والا ہے. وہاں پہ وہ صبر کر رہا ہے اور تمام حالات و واقعات سمیت خود کو اللہ کے سپرد کر دیا، اللہ کو سونپ دیا کہ اللہ تو بہتر انصاف کرنے والا ہے. انسان نے اپنے ساتھ ہونے والے تمام ظلم اور ناانصافیاں اللہ کے سپرد کر دیں کہ اے اللہ تو بہتر انصاف کرنے والا ہے، اور اللہ بہتر انصاف بھی کرنے والا ہے، اور اللہ انسان کو صبر دیتا ہے، اور پھر اس کے بعد جب انصاف کرتا ہے تو وہ اللہ کی رحمت کی امید کے لیے بیٹھ جاتا ہے کہ اللہ رحمت کرنے والا ہے، اللہ مجھے انصاف دینے والا ہے. وہاں پہ اس نے صبر کر لیا اور اپنے تمام واقعات اور اپنے ساتھ ہونے والی تمام ناانصافیاں جو ہیں وہ اللہ کے سپرد کر دی. یہ ہوتا ہے برداشت اور صبر میں فرق. امید کرتی ہوں آپ کو برداشت اور صبر میں فرق ضرور سمجھ آیا ہوگا. امید کرتی ہوں ہمارا آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا.
प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।